अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। जी स्टूडेंट्स, 9th क्लास का जो बोर्ड का उर्दू का पेपर आपके सामने है, इस तरह आपका पेपर होगा। इसमें बेटा जो आपका क्वेश्चन नंबर 3 आता है, ये क्वेश्चन नंबर 3 होता है नसर पारों की तशरीह करें। अब नसर पारों की तशरीह से बच्चे बहुत ज़्यादा भागते हैं। रीज़न इसकी ये है कि वो याद करते हैं, हालांकि ये याद नहीं करने होते। ये बहुत अहम सवाल है, 10 नंबर का सवाल है और आपको कुछ भी याद नहीं करना है। सिर्फ 3 पैराग्राफ मैं आपको दूंगा, वही आपने 3 पैराग्राफ याद कर लेने हैं और ये आपका 10 के 10 नंबर का पेपर हल हो जाएगा। और वो मैं कोई गैस नहीं बताऊंगा, वो मैं आपको लॉजिकली बताऊंगा कि किस तरह वही 3 याद करने हैं। दूसरी बात बेटा बहुत इम्पोर्टेंट है कि इस साल इसमें एक तब्दीली हुई है इस सवाल में, और वो बड़ी ही अच्छी तब्दीली हुई है। कैसे? जो पिछले साल का बोर्ड का पेपर था, जैसे अब ये पिछले साल का बोर्ड का पेपर है, इसमें ये होता था कि नसर पारे दिए होते थे और हमें दोनों ही की तशरीह करनी होती थी, और वो 5-5 नंबर के पैराग्राफ होते थे, 10 नंबर के। लेकिन अब एक अच्छी तब्दीली ये है कि 2 दिए होंगे, किसी एक की तशरीह लिखनी होगी और इस तरह आपको 2 होंगे, कोई एक आपने सेलेक्ट करना है। अब मैं आपको सारा ये 10 नंबर इंशाल्लाह आप यूँ समझें कि इस वीडियो से लेके जाएंगे, गेन करके जाएंगे। अब 2 पैराग्राफ होंगे, एक आपको करना है। अब जब हम इसकी पेयरिंग स्कीम देखते हैं, पेक्टा की बोर्ड की ऑफिशियल पेयरिंग स्कीम, उसमें पैराग्राफ की तशरीह जो नसर पारों की तशरीह है सवाल नंबर 3, वो 10 नंबर के हैं। उसके बारे में वो क्या कहता है, देखिए बेटा, वो उसके बारे में कहता है कि जो आपके 7 सबक हैं उसमें एक पैराग्राफ आपने इन 4 सबकों से देना है और दूसरा पैराग्राफ आपने इन 3 सबकों से देना है, आराम सुकून, कतबा, लड़ी में परोए हुए। तो मैं आपसे ये कहता हूँ कि आपने क्या करना है, सिर्फ इन 3 पैराग्राफ को कर लो, इन 3 चैप्टर के पैराग्राफ को कर लो। तो आपका, क्योंकि एक इसमें से आना है और आपको एक ही करना है, तो वो एक हो जाएगा। आप कहेंगे सर आपका शुक्रिया कि आपने हमें बता दिया कि आप सर सिर्फ इन 3 में से कर लें तो एक आ जाएगा, लेकिन ये सबक कोई इतने छोटे नहीं हैं, ये बहुत बड़े सबक हैं और फिर इनमें काफ़ी ज़्यादा पैराग्राफ्स हैं। तो बेटा यही तो हमारी लास्ट होप स्टडी की स्ट्रेटजी है कि जितना मैक्सिमम हो जाए, आपको किस तरह स्मार्ट तरीके से 100% मार्क्स दिलवाने हैं। तो वो कहते हैं ना कि नशा पिला के गिराना तो सबको आता है, मज़ा तो जब है कि गिरतों को थाम ले साकी। तो बेटा मैंने आपके लिए यही काम किया है कि सारे जितने भी हैं, मतलब सबकों के, अच्छा ये मैं सारों के लिए स्क्रॉल करता हूँ, कर देता हूँ कि मसला अगर इखलाक हसना से आता है तो ये वाला पैराग्राफ उसमें ऐड कर दें। मैं बताता हूँ कैसे ऐड करना, अपनी मदद में करना है तो ये कर दें, कलीम और मिर्ज़ा ज़ाहिर बेग में करना है तो ये कर दें, नामदेव में करना है तो ये कर दें। अब आ जाएं जी अपने वाले, जो हम मतलब हमारा टारगेट है कि 3 हैं, आराम सुकून, कतबा और ये इब्तदाई साहब तो कट गया, लड़ी में परोए हुए। अब आपने बेटा करना क्या है, इनकी चाहे आप स्क्रीनशॉट ले लें। अब ये जैसे आराम सुकून से एक आ जाता है तो आपने ये वाला पैराग्राफ रट लेना है, कतबे वाला आपने पैराग्राफ रट लेना है और दूसरा लड़ी में परोए हुए वाला रट लेना है। अब ये कैसे आपके वहाँ काम आएगा मैं बताता हूँ बेटा, ये बात गौर से सुनिएगा, क्योंकि अगर ये पैराग्राफ आप रट लेते हैं ना, तो ना सिर्फ ये, असल में मैंने क्या किया है, खुलासे को शॉर्ट करके लिखा हुआ है। अब देखिए मिसाल के तौर पे जैसे आपका ये पेपर जो मॉडल पेपर दिया हुआ है, इसमें शक नहीं कि हसन अब्दाल रौनक की और इबरत की जा है, और ये सारा ये आपका लड़ी में परोए हुए हैं, इसमें से है। अब हसन अब्दाल और इसकी तारीख़ी अहमियत, ये वाली चीज़ें इसके अंदर आ रही हैं। अब बेटा आपने क्या करना है, वो जो सियाको सबाक लिखना है या तशरीह लिखनी है, इस पैराग्राफ को आपने अच्छे से रट लेना है, इसको स्टार्ट में लिख देना है। इसको स्टार्ट में लिखने के बाद अब ये लड़ी में मतलब ये एक पैराग्राफ नहीं, लड़ी में परोए हुए मंजर में से कोई भी पैराग्राफ है तो उसको आप उसके स्टार्ट में, ये हर एक पैराग्राफ में फिट हो जाएगा। इसी तरह अगर कतबा का कोई भी पैराग्राफ आता है तो उसमें ये फिट हो जाएगा, आराम सुकून में कुछ भी आता है तो उसमें ये फिट हो जाएगा। अब आधा पेज, तकरीबन एक पेज तो ये आपका कवर कर लेगा। उसके बाद बेटा आपने क्या करना है, सिंपल जो पैराग्राफ दिया होगा ना, अब उसमें कुछ बातें आपको समझ आएंगी, कुछ नहीं आएंगी। आपने क्या करना है, उस पैराग्राफ को, उस नसर पारे को 2 बार पढ़ना है और
اس کو اچھے طریقے سے پڑھ کے جو بات آپ کو سمجھ آئے اس پیراگراف کو شروع میں، اور جو بات آپ کو اس گیون پیراگراف میں سے سمجھ آئے ان کو اکٹھا کر کے لکھ دیں، آپ کی تشریح آرام سے ہو جائے گی۔ اچھا، ایک چیز تو یہ ہے، دوسرا کیونکہ اس کے سبق کا نام اور مصنف کا نام بھی، اس کے بھی نمبر ہیں، تو یہ دیکھیں جب آپ یہ یاد کر لیں گے نا، تو مثلاً اب جیسے آپ نے یہ یاد کر لیا ہے تو دیکھیں حسن ابدال کا جیسے اس میں نام آیا ہے نا سبق کے اندر، کہاں گیا وہ لڑی میں پروئے ہوئے، یہ والا سوری یہ والا، اب وہ اس سے آپ کو سبق کا نام بھی فوراً سے یاد ہو جائے گا۔ مطلب یہ کہ آپ یہ تینوں پیراگراف رٹ لو گے، اس سے ایک تو یہ ہوگا کہ آپ کو یہ ڈھونڈنا آسان ہوگا، کیونکہ اس ظاہر ہے وہ ساری بات میں نے چھوٹی کر کے لکھی ہوئی ہے، تو اس پیراگراف سے آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ یہ والا پیراگراف کس میں ہے بھائی، لڑی میں پروئے ہوئے ہے، تو اس سے سبق کا نام بھی یاد ہو جائے گا اور ان تینوں کے اپنے مصنف کے نام بھی یاد کر لینے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اب بیٹا ساری باتوں کا لب لباب یہ ہوا کہ آپ نے ایک یہ والا پیراگراف یاد کرنا ہے، ایک یہ والا پیراگراف یاد کرنا ہے، اور ایک آرام و سکون والا۔ یہ تین پیراگراف اگر آپ یاد کر لیتے ہیں تو ظاہر ہے ان تینوں میں سے ایک تو آنا ہی آنا ہے، تو جو بھی پیراگراف آئے اس کے شروع میں یہ چیز، مثلاً اگر آرام و سکون سے آتا ہے تو اس کے شروع میں یہ لکھ دینا ہے، اور جو پیراگراف دیا ہوگا اس کو 2 بار پڑھنا ہے، اس میں جتنی بات آپ کو سمجھ آئے اس کو آپ ایکسپلین کر کے لکھ دیں، آپ کے جو ہے نمبر آ جائیں گے، ٹھیک ہے بیٹا۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو سمجھ آئی ہوگی، کوئی بات ہو تو آپ کمنٹ میں پوچھ لیں، انشاءاللہ آپ کو مزید ہیلپ کر دیں گے کہ بیٹا خلاصوں کو یاد کروانے کے لیے اور نثر پاروں یاد رہے ہمیں بھولے نہیں، تو ان کے لیے ہم اس طرح کی اینیمیٹڈ ویڈیوز بھی بنا رہے ہیں، تو کائنڈلی یہ ایک بار سنیے گا اور کمنٹس میں بتائیے گا کہ اس سے آپ کو کیا یہ خلاصہ اور یہ نثر پاروں کی تشریح کی باتیں ذہن میں رہی ہیں، فائدہ ہوا یا نہیں ہوا۔ سبق کا نام ہے لڑی میں پروئے ہوئے منظر۔ چلیں آئیے آپ کو اس کا خلاصہ یاد کرواتے ہیں۔ اس سبق کے مصنف ہیں رضا علی عابدی۔ اس ویڈیو کے بعد اس کا خلاصہ آپ زندگی بھر نہیں بھولیں گے۔ رمضان کی ایک روشن صبح تھی۔ ہوا میں ہلکی سی خنکی تھی اور سورج کی پہلی کرنیں پشاور کی وادی پر سنہری روشنی بکھیر رہی تھیں۔ میں نے اپنا بیگ کندھے پر ڈالا اور جرنیلی سڑک کے سفر کا آغاز کیا، وہی سڑک جو صدیوں سے بادشاہوں، سپاہیوں اور قافلوں کے قدموں سے جانی جاتی ہے۔ بالا حصار کے نیچے ایک پتھر پر لکھا دیکھا، شاہراہ پاکستان، اور ساتھ ایک وزیر کا نام۔ دل میں خیال آیا کہ یہ صرف سڑک نہیں، تاریخ کی ایک لڑی ہے جس میں وقت کے مناظر پروئے ہوئے ہیں۔ پشاور ہمیشہ کی طرح سرسبز تھا۔ سوچا کتنی لشکریں آئیں، اس زمین کو روند گئیں، مگر یہ وادی آج بھی زندگی سے بھرپور تھی۔ چونکہ رمضان تھا، چائے خانے بند تھے، تو میں نے صرف نیت کی کہ سفر ہی میرا ناشتہ ہے۔ چلتے چلتے اچانک سامنے دریائے کابل نمودار ہوا۔ نیلا پانی سورج کی روشنی میں چمک رہا تھا، مطلب نوشہرہ قریب تھا۔ یاد آیا یہ شہر اکبر بادشاہ نے آباد کیا تھا۔ راستے میں ایک چھوٹا سا گاؤں آیا، نام لاہور۔ حیران ہوا، لیکن یہ وہ لاہور نہیں، بلکہ ایک چھوٹا سا گاؤں جہاں مشہور سنسکرت عالم پاننی پیدا ہوا تھا۔ تھوڑی ہی دور پر ہنڈ آیا، وہ مقام جو کبھی گندھارا کا پایا تخت تھا اور جسے ہندوستان کا دروازہ کہا جاتا ہے۔ قدم قدم پر تاریخ کی دھول اڑتی محسوس ہو رہی تھی۔ پھر خیرآباد سے گزرتا ہوا میں اٹک قلعے تک پہنچا۔ پتھروں کا یہ قلعہ آج بھی اپنی شان کے ساتھ کھڑا ہے۔ کہا جاتا ہے اس کا نام بھی اکبر نے رکھا تھا، جسے نام رکھنے کا شوق ہی الگ تھا۔ کٹک، اٹک سب اس کے دستخط تھے۔ یہ قلعہ کئی سلطنتوں نے دیکھا، مغل، سکھ، انگریز سب یہاں قابض رہے، مگر قلعہ آج بھی وقت کے سامنے سینہ تان کر کھڑا ہے۔ قریب ہی جہانگیر کے زمانے کی ایک سرائے ہے، جہاں سینکڑوں کمروں میں مسافر ٹھہرتے تھے۔ اگلا پڑاؤ تھا حسن ابدال۔ کبھی یہ مقام حسن و رونق کا مرکز تھا، مگر اب زمانے نے اس کے رنگ مدھم کر دیے تھے۔ یہاں گردوارہ پنجا صاحب، بابا ولی قنداری کی چلے گاہ اور مغل بی بی کی قبر آج بھی تاریخ کے راز سناتی ہیں۔ کچھ کہانیاں ایسی تھیں جن پر لوگ ایمان رکھتے ہیں، مگر تاریخ نے ان پر مہر تصدیق نہیں لگائی۔ پھر پہنچا واہ چھاؤنی۔ یہاں مغل دور کا ایک پرانا کنواں آج بھی سلامت ہے۔ اس کے بعد آیا سرائے کالا،
एक कस्बा जो काले पत्थर की कोंडियां बेचने के लिए मशहूर है। याद आया, शेर शाह सूरी और मुगलों ने हजारों सराएं बनवाईं, जहां मुसाफिरों को आसरा मिलता था। वक्त के साथ उनके गिर्द बस्तियां आबाद हो गईं और उनके नामों के साथ लफ्ज सराय हमेशा के लिए जुड़ गया। अब सड़क के दोनों तरफ तारीख सो रही थी और मैं पहुंचा टेक्सिला, एक अजीम तालीमी और तारीखी शहर जहां कभी इल्म के दिए जलते थे। उसके बाद मार्गला की पहाड़ियां आईं। इन पहाड़ियों को काट कर लोग पत्थर बेच रहे थे और मैं दिल ही दिल में अफसोस कर रहा था। यही वो मकाम था जहां अंग्रेजों ने ग्रैंड ट्रंक रोड बनाते वक्त पहाड़ काटकर एक गहरा दर्रा बनाया और उसके ऊपर निकलसन की लाठ नस्ब की, जो मीलों दूर से नजर आती। सफर का आखिरी मोड़ आया, रावलपिंडी। मैं मरी रोड पर कंपनी बाग के करीब पहुंचा, वही गली जहां बरसों पहले के दिन गुजारे थे। सब कुछ बदल चुका था, घर, दीवारें, रास्ते, मगर गली के बच्चे अब भी वैसे ही खेल रहे थे जैसे कभी हम खेला करते थे। बाकी भी बेटा, क्योंकि बाज़ बच्चे हो सकता है कुछ ऐसे हों जो कह रहे हो सर हमने तो ये 4 किए हुए हैं, तो उनके लिए भी मैं ये शो कर देता हूँ स्क्रॉल, आप देख सकते हैं। तो इसी तरह की बेटा स्मार्ट तरीके से स्टडी के लिए और इस मतलब अगर आपने ये चीज़ें हमारे साथ करना चाहते हैं तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। अपना ख़्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।